Fateh Kale police post in Bana district of Khyber Pakhtunkhwa. According to officials, the attackers rammed a vehicle laden with explosives into the police post. नाज़रीन, मार्का हक और ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस को आज पूरा 1 साल हो गया। पिछले साल आज ही के दिन पाक फौज ने नमाज फजर की अदायगी के बाद भारत को ऐसा दंदान शिकन जवाब दिया कि मोदी सरकार की चूलें हिल गईं और नरेंद्र मोदी को सदर ट्रंप की मिन्नत समाजत करके जंग बंद करवाना पड़ी। अब मार्का हक की सालगिरह के मौके पर एक बार फिर भारत ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया है, लेकिन अब की बार इंडिया ने बराह रास्त हमला करने की बजाय अपनी प्रॉक्सी फितना खारिज को इस्तेमाल किया, क्योंकि हिंदुस्तान को अंदाज़ा हो चुका है कि बराह रास्त हमले का क्या नतीजा निकलता है। जानी और माली नुकसान के अलावा पूरी दुनिया में ज़िल्लत और रुसवाई और हजीमत भी मुकद्दर बनती है। आज बन्नू में पुलिस चौकी को दहशतगर्दों ने निशाना बनाया। इस हमले में तकरीबन 20 के करीब पुलिस एहलकार शहीद हुए, जबकि कई जख्मी ऐसे हैं जिनकी हालत तशवीशनाक है। इस हमले के बाद पाकिस्तान की अफवाज को फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जानिब से अहकामात जारी कर दिए गए हैं और अब तालिबान हुकूमत, जो TTP, IMP और BLA जैसे ग्रोहों की सरपरस्त समझी जा रही है, उसकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। इसके अलावा अमेरिका और ईरान के दरमियान मुआहदे के इम्कानात रोशन हो गए हैं, क्योंकि अमेरिका को अंदाज़ा हो चुका है कि ईरानी लोहे के चने हैं जिन्हें उगला जा सकता है न निगला जा सकता। ईरानी पासदारान इनकलाब ने अमेरिका को वार्निंग देते हुए खबरदार किया है कि अगर ईरानी ऑयल टैंकरों को निशाना बनाया गया तो खित्ते में मौजूद अमरीकी तनसीबात और फौजी अहदाफ पर हमले किए जाएंगे। ईरान के मिसाइल और जदीद ड्रोन मुकम्मल तौर पर तैयार हैं और किसी भी जारहाना इकदाम का फौरी जवाब देने की सलाहियत रखते हैं। यानी कि ईरान ने एक बार फिर UAE को निशाना बनाने का अंदिया दे दिया है, क्योंकि इस पूरी जंगी सूरत हाल में पाकिस्तान की मुदाखलत की वजह से ईरान ने सऊदी अरब पर इतने ज़्यादा हमले नहीं किए, लेकिन UAE की ईंट से ईंट बजा डाली और जाहिर है इसकी वजह वहाँ के हुक्मरानों की इसराइल और अमेरिका नवाजी है। खैर, अब एक बार फिर इसराइल ने स्पॉइलर का किरदार अदा करने की तैयारी पकड़ ली है। इसराइल में इस बात के खदशात बढ़ते जा रहे हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान के साथ एक जुज़वी मुआहदा कर सकते हैं, जो तेहरान को अपने जोहरी प्रोग्राम, बैलिस्टिक मिसाइल सलाहियत और खित्ते में अपने हिमायत याफ्ता ग्रोहों की पुष्पनाही बरकरार रखने की गुंजाइश दे सकता है। इसराइली आला हुकाम का कहना है कि ये सूरत हाल बदतरीन मंजरनामा होगा, क्योंकि जाहिर है अमन के लिए की जाने वाली हर कोशिश इसराइल के लिए बदतर ही होगी। इसके अलावा अमेरिका और ईरान के दरमियान होने वाले मुमकिन मुआहदे के नुकात भी सामने आ गए हैं। इस सब पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे, लिहाजा आप खोजी TV के साथ जुड़े रहिए। नाजरीन, सबसे पहले बात करते हैं मार्का हक की। फतह को सेलिब्रेट करने और अल्लाह का शुक्र अदा करने के मौके पर भारत ने अपनी प्रॉक्सी के जरिए पाकिस्तान में खून की होली खेली। बन्नू में पाकिस्तान की हिफाजत पर मामूर कौम के बेटों को खून में नहला दिया गया। बन्नू में ये खुदकुश हमला रात के आखिरी पहर उस वक्त किया गया जब 10 मई 2026 का आगाज़ हो रहा था। चूँकि ये मार्का हक का दिन है, इसलिए दुश्मन ने उसी दिन पाकिस्तान को लहूलुहान करने की कोशिश की और रात की तारीकी में एक बुज़दिलाना कार्रवाई अंजाम दी। ये वाक़या बुनियादी तौर पर फतह खेल बन्नू के इलाके में पेश आया, जो सूबा खैबर पख्तूनख्वा में वाक़ है। पुलिस स्टेशन के करीब एक चेक पोस्ट पर बारूद से भरी गाड़ी लाकर धमाके से उड़ा दी गई। इससे पहले भी इस नौइयत के हमले होते रहे हैं, जिनमें मोटरसाइकिल या गाड़ी के जरिए खुदकुश हमलावर धमाका करते हैं और फिर उसकी आड़ में दहशतगर्द हमलावर हो जाते हैं। हमलावरों को चेक पोस्ट पर ही रोकने की कोशिश की गई। पुलिस एहलकारों ने फौरी रद्द-ए-अमल दिया, लेकिन हमलावरों ने पुलिस स्टेशन के करीब इमारत से गाड़ी टकरा दी, जिसमें भारी मिकदार में धमाका खेज मवाद मौजूद था। धमाका इतना शदीद था कि करीबी घरों की छतें तक गिर गईं। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक ये कोई मामूली हमला नहीं था, बल्कि तकरीबन 100 के करीब हमलावरों ने फायरिंग की। बन्नू में काफ़ी देर तक शदीद फायरिंग की आवाज़ें सुनी जाती रहीं। बादशाह डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में एमरजेंसी नाफिज कर दी गई। अब आप देखें कि इस हमले की जिम्मेदारी इत्तेहादुल मुजाहिदीन पाकिस्तान नामी ग्रोह ने कबूल की। इस तंजीम का आज से पहले कोई नाम भी नहीं सुना गया था, लेकिन अचानक से एक नई तंजीम खड़ी कर दी गई और जाहिर है ये सब इंडियन एजेंसी रा की ईमा पर किया गया होगा। दोस्तों, पिछले साल आपको याद होगा कि जाफर एक्सप्रेस हमले के बाद पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने साफ और दो टोक लफ्ज़ों में कह दिया था कि अब हमें हार्ड स्टेट बनना होगा। यानी एक तरह से अफवाज पाकिस्तान की तरफ से रेड लाइन खींच दी गई थी। और आज इस हमले के बाद मार्का हक की GHQ में होने वाली तकरीब में भी सिपाही सालार सैयद आसिम मुनीर ने अफ़गान क़यादत को दो टोक पैगाम दिया और ये पाकिस्तान के अज़्म का वाज़ेह सबूत है। फील्ड मार्शल ने अफ़गान तालिबान को साफ़ और आसान लफ्ज़ों में बता दिया कि अगर पाकिस्तान एक बड़ी न्यूक्लियर रियासत भारत के जहाज़ गिरा सकता है और उसके गुरूर को खाक में मिला सकता है, तो ये अब भी पाकिस्तान का सब्र और शराफत है
کہ افغانستان میں اس نے اپنی مکمل طاقت استعمال نہیں کی۔ DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کہہ چکے ہیں کہ بھارت کے خلاف پاکستان نے اپنی فوجی طاقت کا صرف 10% استعمال کیا تھا، جبکہ افغانستان کے معاملے میں اب تک 0.1% طاقت بھی استعمال نہیں کی گئی۔ اب افغان طالبان رجیم کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ پاکستان کیا چیز ہے اور وہ کیا کر سکتے ہیں۔ پاکستان کے معاملے میں افغان طالبان رجیم کا یہ الزام بھی ختم ہو جانا چاہیے کہ ہم سپر پاورز کا قبرستان رہے ہیں۔ تو جناب اس کی وجہ یہ تھی کہ چاہیے برطانیہ ہو، امریکہ یا پھر روس، وہ سب غیر مقامی تھے، مقامی حالات، قبائل وغیرہ سے ان کی واقفیت نہیں تھی۔ لیکن پاکستان یہاں کی تمام جغرافیائی صورتحال سے نہ صرف بخوبی واقف ہے بلکہ افغانوں کی فائٹ لائنز تک جانتا ہے۔ صرف پاکستان کو شمالی اتحاد کی ہلکی سی تھپکی دینی ہے اور کابل حکومت کا دھڑن تختہ ہو جانا ہے، لیکن ابھی تک پاکستان انہیں مسلسل سمجھا رہا ہے کہ ہم آپ سے بہترین تعلقات چاہتے ہیں۔ ویسے بھی افغان طالبان کو سوچنا چاہیے کہ ان کی کیا حیثیت ہے، کیونکہ جیسے ماضی کے مجاہدین جب آؤٹ آف کنٹرول ہوئے تو پاکستان کے عشیرباد سے مدارس کے طلبہ اٹھ کھڑے ہوئے اور وہ طالبان بن گئے۔ اسی طرح کل کلاں کو افغانستان میں بھی کوئی نیا گروہ وجود میں آ سکتا ہے جو دیکھتے ہی دیکھتے افغان طالبان کا بوریا بستر لپیٹ دے۔ اس کے علاوہ پاکستان کی جانب سے طالبان پر واضح کر دیا گیا ہے کہ اگر پاک فضائیہ حرکت میں آ گئی اور اس نے دہشت گردوں کو گھس کر مارنا شروع کر دیا تو پھر یہ کیا کریں گے۔ اطلاعات کے مطابق افغانستان میں دہشت گرد گروہوں کے تربیت مراکز اور ان کے کمانڈروں کے ٹھکانوں پر کارروائیوں کی تیاری مکمل ہے۔ سپہ سالار نے پاکستان کا نیو نارمل بھی بیان کر دیا ہے، جس کے تحت پاکستان میں ہونے والے ہر دہشت گرد حملے کا جواب افغانستان میں موجود دہشت گرد انفراسٹرکچر اور ان کے سہولت کاروں کو نشانہ بنا کر دیا جائے گا۔ ناظرین، امریکہ اور ایران کے درمیان جاری کشیدگی کے خاتمے کے لیے نئی جنگ بندی تجویز کی تفصیلات سامنے آ گئی ہیں، جس کے تحت دونوں ممالک مرحلہ وار معاہدے کے ذریعے جنگ ختم کرنے، ابنائے حرمز میں بحری آمد و رفت بحال کرنے اور وسیع مذاکرات شروع کرنے پر غور کر رہے ہیں۔ روئٹرز کے مطابق مجوزہ معاہدہ ایک مفاہمتی یادداشت کی صورت میں تیار کیا جا رہا ہے، جس کا مقصد خطے میں جاری بحران کو کم کرنا اور عالمی تجارتی راستوں کو دوبارہ محفوظ بنانا ہے۔ امریکی منصوبہ 3 مراحل پر مشتمل ہے۔ پہلے مرحلے میں ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ کے خاتمے کا باضابطہ اعلان کیا جائے گا۔ دوسرے مرحلے میں آبنائے حرمز میں کشیدگی کم کر کے جہازوں کی آمد و رفت بحال کی جائے گی، جبکہ تیسرے مرحلے میں 30 روزہ مذاکراتی دور شروع ہوگا، جس میں بڑے سیاسی اور جوہری معاملات پر بات چیت ہوگی۔ امریکی میڈیا کے مطابق واشنگٹن نے ایران کے سامنے 14 نکاتی منصوبہ رکھا ہے، جس کے تحت ایران کو کم از کم 12 سال تک یورینیم افزودگی روکنے اور جوہری ہتھیار تیار نہ کرنے کی ضمانت دینا ہوگی۔ اس کے علاوہ ایران کو 60% افزودہ تقریباً 440 کلو گرام یورینیم بھی حوالے کرنا ہوگا۔ اس کے بدلے امریکہ مرحلہ وار ایران پر عائد اقتصادی پابندیاں نرم کرے گا۔ اربوں ڈالر کے منجمد ایرانی اثاثے بحال کیے جائیں گے اور ایرانی بندرگاہوں پر نافذ امریکی بحری ناکہ بندی ختم کی جائے گی۔ اس مجوزہ معاہدے کے نکات سامنے آنے کے بعد اسرائیل کے پیٹ میں مروڑ اٹھنا شروع ہو گئے ہیں۔ نیتن یاہو اور موساد اسے سبوتاژ کرنے کے لیے متحرک ہو گئے ہیں۔ اب دیکھنا ہوگا کہ امریکی صدر ٹرمپ اپنے منصوبے میں کامیاب ہوتے ہیں یا پھر اسرائیل اس امن مشن کو ناکام بناتا ہے۔ ناظرین، آپریشن بنیان مرصوص کی پہلی سالگرہ پر بھارت کی بوکھلاہٹ سمجھ میں آنے والی ہے۔ بنوں میں پراکسی کے ذریعے حملہ کروانا دراصل یہ ظاہر کرتا ہے کہ بھارت یہ سمجھ چکا ہے کہ وہ روایتی میدان میں پاکستان کا مقابلہ نہیں کر سکتا، اس لیے وہ پراکسی کے چہرے بدل بدل کر وار کر رہا ہے۔ لیکن اسلام آباد اور راولپنڈی سے جو پیغام گیا ہے وہ دو ٹوک ہے کہ اب پاکستان کی پالیسی اینٹ کا جواب پتھر والی ہو چکی ہے۔ کابل کے حکمران اگر اس غلط فہمی میں ہیں کہ وہ اپنی سرزمین کو پاکستان کے خلاف لانچنگ پیڈ بنا کر محفوظ رہیں گے تو انہیں یاد رکھنا چاہیے کہ تاریخ صرف فاتحین کو یاد رکھتی ہے اور وقت بدلتے دیر نہیں لگتی۔ اگر پاکستان افغانستان میں ناردرن الائنس کو متحرک کرنے پر آ گیا تو اقتدار طالبان رجیم کے پیروں سے ریت کی طرح نکل جائے گا اور انہیں پتہ تک نہیں چلے گا۔ جہاں تک ایران اور امریکہ کے ممکنہ معاہدے کی بات ہے تو یہ دراصل ضرورت کی شادی ہے۔ ٹرمپ ایک تاجر ہیں، وہ جانتے ہیں کہ ایران سے ٹکرانا اب واشنگٹن کے مفاد میں نہیں، خاص طور پر جب تہران نے اپنی میزائل طاقت سے خلیج میں امریکی تنصیبات کو براہ راست خطرے میں ڈال رکھا ہو۔ لیکن اس پورے منظر نامے میں اسرائیل کی پریشانی دلچسپ ہے۔ تل ابیب کے لیے کسی بھی نوعیت کا تہران اور واشنگٹن کا معاہدہ نیتن یاہو کی سیاسی موت ہوگی۔ آنے والے دن فیصلہ کن ہیں۔ دیکھنا ہوگا کہ کیا خطے میں امن قائم ہوگا یا نیتن یاہو دوبارہ ٹرمپ کو دلدل میں دھکیل کر خود دور سے تماشا دیکھتے رہیں گے۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔
پاکستان زندہ باد.